अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं पाक अफेयर्स। नाज़रीन इकराम, आज अहम कानून साजी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के हवाले से और ख़ासकर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के हवाले से सिर्फ 123 अरकान जो इस वक्त असम्बली की तादाद है, उन्होंने पाकिस्तान के अदलिया के हवाले से एक ऐसा फैसला किया जो कि शुरू ही से ही मुतनाज़िया नज़र आ रहा है। सबसे पहले एक चीज मैं आपको बताता चलूं जो कि बहुत सारी न्यूज के मुताबिक अभी तक आपको मालूम नहीं हुआ होगा कि जिस एक्ट के तहत ये कानून साजी की गई, दरअसल वो एक्ट इस कानून साज असेंबली को इजाजत ही नहीं देता कि उसके तहत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की किसी भी किस्म की कानून साजी की जाए। यहां स्क्रीन पर भी आपको नजर आ रहा होगा, यहां पर इन्होंने लिखा है कि आर्टिकल 191 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन प्रोवाइड दैट द सब्जेक्ट टू द कॉन्स्टिट्यूशन एंड द लॉ द सुप्रीम कोर्ट मे मेक रूल्स रेगुलेटिंग द प्रैक्टिसेस एंड प्रोसीजर ऑफ द सुप्रीम कोर्ट। 191 के तहत सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को यह इस्तेकाक है कि वो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से कुछ रूल्स बना सकते हैं, रेगुलेशन कर सकते हैं। प्रैक्टिसेस एंड प्रोसीजर जो सुप्रीम कोर्ट के हवाले से ये सुप्रीम कोर्ट ही कर सकता है, ये कोई कानून साज असेंबली के इस आर्टिकल के तहत वो नहीं कर सकते। बहरहाल इस पर मैं आता हूं, इसकी डिटेल में आपको देता हूं। लेकिन इतनी उज्जलत का मुजाहरा क्यों किया गया, इतनी जल्दी क्यों की गई? ये जो बनाया गया है ये कानून दरअसल है क्या, और इस कानून के तहत आगे होने क्या वाला है, ये मैं आपको पहले बता दूं। आपको स्क्रीन पर भी नजर आ रहा होगा कि इस कानून के तहत जो शॉर्ट टाइटल इनको दिया गया है, दिस एक्ट शैल बी कॉल्ड द सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023। इट शैल कम इनटू फोर्स एट वंस। Constitution of benches. Every case, appeal or matter before the Supreme Court shall be heard and disposed of by a bench constituted by the committee. यहां पर लिखा है कि एक कमेटी जो होगी वो डिसाइड करेगी, जो कि कितने मेंबर पर होगी? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड 2 सीनियर मोस्ट जजेस इन ऑर्डर ऑफ सीनियरिटी। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और 2 मोस्ट सीनियर जो जजेस होंगे, इन पर मुश्तमिल एक कमेटी होगी, वो किसी भी केस का सोमोटो एक्शन ले सकती है। पहले अकेले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान वो एक्शन लिया करते थे, अब वो एक्शन उन्होंने क्या कर दिया जनाब, अब उन्होंने ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये इस्तेकाक जो है वो ख़त्म कर दिया है। और इस हवाले से उन्होंने ये बता दिया है कि जो बुनियादी तौर पर चीफ जस्टिस अब 2 मोस्ट सीनियर जजेस जो है उनसे बातचीत करके, उनसे डिस्कस करके वो किसी भी मैटर का अज खुद नोटिस ले सकती है। द डिसीजन ऑफ द कमेटी शेल बी बाय मेजॉरिटी, यानी अगर 3 में से एक शख्स कहेगा कि इसका अज खुद नोटिस लेना है और 2 कहते हैं कि नहीं इसकी जरूरत नहीं है और इसका अज खुद नोटिस नहीं लेना चाहिए, तो बुनियादी तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का जो इस्तेहकाक होगा वो खत्म करके वो 2 जजेस जो होंगे, यानी मेजॉरिटी पर यह फैसला होगा। 2/1 होगा। अगर 2 कहते हैं कि हाँ खुद नोटिस लेना चाहिए तो लिया जाएगा, अगर नहीं कहते तो नहीं लिया जा सकता। फिर इसमें बहुत सारी चीजें कही गई, लेकिन बुनियादी तौर पर मसला यहां पर यह है, एक बात आपको मैं वाज़ेह तौर पर बता दूं कि इस बिल के तहत मौजूदा पीडीएम जो हुकूमत है, उज्जलत की जो शिकार है, जो इस वक्त ये कानून साजी कर रहे हैं, ये आने वाले मुस्तकबिल में इनके गले ही पड़ेगी। और ये मैं आपको अभी से बता रहा हूं, अभी तो अपने मफाद के लिए जो भी कुछ करते रहे, अब वो करते रहे। अच्छा, मजे की बात क्या है, जो नेशनल असेंबली है इसमें कुल अरकान की जो तादाद होती है वो 342 होती है। अब चूंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बेशतर रहनुमाओं ने इस्तीफे दिए हैं, अब जो कुल मिलाकर असेंबली की तादाद है वो 123 अरकान ने ये कानून बनाकर सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात महदूद कर दिए। मैं सुन रहा था कुछ हमारे जो लॉ एक्सपर्ट्स हैं, जो एतजाज एहसन साहब, उन्होंने कहा कि ये जो कानून साजी है ये इतनी उज्जलत में बनाई गई है कि एक तो सुप्रीम कोर्ट से इस हवाले से मुशावरत नहीं की गई, बजा तौर पर यह होना चाहिए था कि सुप्रीम कोर्ट को वो एतमाद में लेते और उनके साथ कर लेते, कुछ डिस्कशन कर लेते। अब यहां पर बड़ा अहम सवाल है कि एक दिन में कानून साजी हो जाती है, एक दिन में बिल आ जाता है, एक दिन में पास भी हो जाता है और फिर इसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए प्रेसिडेंट के पास भी भेज दिया जाता है। ये बड़ा अहम चीज, आखिर इतनी उज्जलत क्यों है, इतनी तेजी क्यों है? ये जब भी कोई ऐसा मामला हो किसी भी मुल्क में या किसी भी वक्त कोई भी हुकूमत करे,
تو اس کا ایک پولیٹیکل گراؤنڈ سیٹ کیا جاتا ہے، پولیٹیکل فائدہ لیا جاتا ہے کہ اس سے وہ وقتی طور پر پولیٹیکل فائدہ وہ لے سکے۔ اب قانون سازی بنی یعنی قانون سازی تو اسمبلی کے تھرو ہونی چاہیے۔ اب بہت سارے لوگ کہیں گے کہ یار پھر اسمبلی کا کیا کام ہوا، قانون سازی تو اسمبلی کا کام ہے، وہ قانون بناتی، لیکن وہ قانون بنائے جن کا فائدہ عوام کو، جن کا فائدہ ایلیٹ کلاس کو، مافیاز کو، وہ قانون بنا کر آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ نے بڑا تیر کو ہی مار لیا۔ اور پھر جو اٹارنی جنرل نے خاص طور پر جس طریقے سے مس گائیڈ کیا ہوگا اور جو مشورہ دیا ہے، یہ بھی چونکہ اب معاملات جو ہے وہ پیچیدہ ہوتے جا رہے ہیں اور واقعی تو اب ججز پر دباؤ ڈالا جا رہا ہے اور باقاعدہ طریقے سے ڈالا جا رہا ہے۔ اب میں نیکسٹ ویڈیو میں بات کروں گا کہ کس طریقے سے یہ نون لیگ کا جو مافیا ہے وہ کس طریقے سے کام کرتا ہے، کیسے کام کرتا ہے، اور یہ ماضی میں کیا کچھ کرتے رہے، اس پر تو خیر بعد میں ہم گفتگو کریں گے، لیکن اب کی جو صورتحال ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ وفاقی حکومت کا چیف جسٹس سپریم کورٹ کے اختیارات محدود کرنے کا فیصلہ کابینہ آج منظوری کے بعد سینٹ میں پیش کرے گی۔ آج کابینہ سے بھی منظور کر لیا جائے گا اور پھر سینٹ میں پیش کر دیا جائے گا، پھر پریزیڈنٹ کے پاس بھیج دیا جائے گا۔ تو یہ قانون ہے اور اس قانون کے تحت اب سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو اختیارات ہیں وہ کم کرنے کی باقاعدہ طریقے سے کوشش کی جائے گی۔ اور ساتھ ہی ساتھ اگر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس قانون سازی کا جو بنیادی طور پر جو چیزیں ہیں وہ کہاں سے ملتی ہیں، یہ کون یہ مشورے دے رہے ہیں، اور یہ ان جو خاص طور پر جس طریقے سے تیزی سے یہ معاملات کیے گئے ہیں، تو اس سے ایک بات تو واضح طور پر ہمیں نظر آتی ہے کہ اس وقت کی حکومت کا جو خاص طور پر ایک ڈائریکشن ہے وہ بنیادی طور پر یعنی اپنے لیے کوئی ریلیف فراہم کرنا ہے، اپنے لیے کوئی ایسے گراؤنڈ کو سیٹ کرنا ہے کہ جن کے ذریعے سے وہ اپنے لیے کوئی فائدہ ڈھونڈ سکے۔ اچھا، عدالتی جو اصلاحات کا بل جو ہے وہ قومی اسمبلی میں پیش کر دیا گیا۔ چیف جسٹس کے از خود نوٹس کا اختیار ختم کرنے کا مسودہ، یہ قانون منظور کر لیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ کوئی قرارداد بھی پیش کی گئی اور وہ قرارداد جناب پیش کی گئی وزیر اطلاعات صاحبہ نے، اور اس قرارداد کے مطابق انہوں نے عدلیہ پر بھی دباؤ ڈالا، انہوں نے مذمتی پتہ نہیں کیا کیا چیزیں مذمتی کی۔ بہرحال یہ جو بھی کچھ کرنا چاہے اس وقت، جس طریقے سے بھی کرنا چاہے، الیکشنز تو ہوں گے، آپ چاہے جتنا بھاگ لیں، الیکشن ہوں گے اور الیکشن سے بھاگا نہیں جا سکتا۔ اچھا، اب سوال یہ ہے کہ ایک شخص نے اختیارات کا غلط استعمال کیا، اب وہ شخص کون ہے؟ انڈائریکٹلی چیف جسٹس آف پاکستان پر وہ الزام لگا رہے ہیں۔ بل پیش کرنے وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے غلط استعمال پر بات ہوتی رہی ہے۔ یہاں عدالتی تاریخ میں وہ ادوار بھی آئے جب ایک شخص نے اختیارات کو غلط استعمال کیا، اپیل کا حق دینا ضروری تھا۔ بار اور پارلیمنٹ نے بھی ہمیشہ اس کا مطالبہ کیا۔ کل 2 ججز کا جو فیصلہ آیا، اس کی روشنی میں وزارت قانون نے بل تجویز کیا۔ بل کو عجلت میں منظور نہ کیا جائے، ارکان کی رائے۔ قومی اسمبلی میں عدالتی اصلاحات سے متعلق پیش کیے گئے بل پر ارکان کی اکثریت نے بل کو متعلقہ قائمہ کمیٹی کے سپرد کرنے کی تجویز دیتے ہوئے کہا کہ اسے عجلت میں منظور نہ کیا جائے۔ ارکان کی رائے پر اسپیکر قومی اسمبلی نے بل قائمہ کمیٹی کے سپرد کر دیا اور کمیٹی سے درخواست کی کہ بل پر بحث کر کے جلد پیش کیا جائے۔ بعد ازاں قومی اسمبلی کا اجلاس 29 مارچ دن 11 بجے تک ملتوی کر دیا گیا۔ یہ اس بل کی اہم تفصیلات ہیں جو میں نے آپ سے آگاہ کر دیا۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آ گئی ہوگی۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں۔ شکریہ۔